पाकिस्तानी कौम न पहले कभी झुकी थी न हम अब झुकेंगे। हम पहले भी कहते रहे हैं और अब भी कहते हैं कि हमारी शहादत की आरज़ू ज़िंदगी से ज़्यादा है। चाहे किसी ने नीली, सफ़ेद या खाकी वर्दी पहन रखी है, शहादत हमारे लिए एजाज़ है। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी का चाइना मीडिया ग्रुप को खुसूसी इंटरव्यू। कहा, पाकिस्तान के लिए सबसे अहम चीज़ इसकी ताकत है। हम अल्लाह के बाद सबसे ज़्यादा खुद पर इन्हिसार करते हैं। जब हमारा अज़म मजबूत होगा तो फिर बैनुल-अक़वामी कम्युनिटी भी अपना किरदार अदा करती है। दुनिया के जितने भी ममालिक हैं, सबको इस वक्त बड़े चैलेंजेस का सामना है। जो बड़े ममालिक हैं उनका विजन भी बड़ा है। पाकिस्तान और चीन दुनिया में दो जिम्मेदार मुल्क हैं। दोनों की पहली तरजीह लोगों की फलाह बहबूद है। लोगों की खुशहाली हमेशा अमन और इस्तेहकाम से आती है। पाकिस्तान और चीन दोनों की खित्ते में अमन और इस्तेहकाम के लिए कोशिशें हैं। इसी के लिए हम दहशतगर्दी की लानत से भी लड़ रहे हैं। चीन ने इंतहाई कम अरसे में इतनी बड़ी आबादी के साथ जो तरक्की की है, इसे दुनिया को देखना चाहिए। भारतीय जारहियत के खिलाफ पाकिस्तान सफारती महाज पर मुतहरिक नायब वज़ीर-ए-आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार की बीजिंग में चीनी वज़ीर लियो जियनचाओ से मुलाकात। पाक चीन सियासी जमातों के दरमियान रवाबित मज़ीद मजबूत बनाने पर इत्तफाक। इसहाक डार ने पाकिस्तान की खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत पर चीन की हिमायत को सराहा। लियो जियनचाओ का कहना था कि पाकिस्तान और चीन दोनों आयरन ब्रदर हैं और ताल्लुकात को हमेशा तरजीह देंगे। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक इसहाक डार चीनी वज़ीर ख़ारजा वांग जी के साथ साथ चीनी कम्युनिस्ट पार्टी के अहम अरकान समेत दीगर सीनियर चीनी रहनुमाओं से जामे बातचीत करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने वफाकी काबीना का इजलास आज दोपहर 3 बजे तलब कर लिया। ज़राए के मुताबिक इजलास में मुल्क की मौजूदा सियासी और माशी सूरत हाल पर गौर होगा। इजलास में पाक भारत कशीदगी के उमूर का भी जायजा लिया जाएगा। ज़राए का कहना है कि वफाकी काबीना के इजलास में मार्का हक में पाकिस्तान की फतह पर मुसल्लह अफवाज को खिराज तहसीन पेश किया जाएगा। वफाकी काबीना आइंदा माली साल के बजट पर भी गौर करेगी। हम जंग नहीं, हम चाहते हैं अगर जंग मुसल्लत की गई तो दुश्मन हमें हमेशा तैयार पाएगा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ कहते हैं, ऑपरेशन में कामयाबी सिपाही सालार जनरल सैयद आसिम मुनीर की मरहून मिन्नत है। वज़ीर-ए-आज़म का कराची में पाक बहरिया के जवानों और अफसरान से खिताब। कहा, राफेल जहाज़ों का हशर देखकर भारतीय अफवाज मैदान छोड़कर भाग गईं। दुश्मन मुल्क को अफवाज पाकिस्तान ने वो सबक सिखाया जो वो क़यामत तक याद रखेगा। पूरी कौम पाक फौज के साथ सीसा पिलाई हुई दीवार की तरह शाना बशाना खड़ी थी और खड़ी है। बहरी फौज की तैयारी देखकर दुश्मन ने हमले की जुर्रत नहीं की। कराची शहर, बंदरगाह और हमारी तिजारत सब महफूज रहे। वज़ीर-ए-आज़म का मजीद कहना है कि डोनाल्ड ट्रंप ने मसला कश्मीर पर सालिसी की पेशकश की है। मुश्किल वक्त में साथ देने पर दोस्त ममालिक का शुक्रिया अदा करता हूँ। वज़ीर-ए-आज़म का पाकिस्तान नेवी डॉक यार्ड का दौरा। नेवल चीफ एडमिरल नवीद अशरफ ने इस्तकबाल किया। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर, एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू भी मौजूद थे। घबराहट और इबरतनाक शिकस्त छुपाने की नाकाम कोशिश। मोदी सरकार के सीज फायर पर बार बार बदलते बयानात। मोदी सरकार ने ट्रंप की सालिसी मुस्तरद करते हुए जंग बंदी को पाक भारत मामला करार दे दिया। फॉरेन सेक्रेटरी विक्रम मिस्री के मुताबिक पाक भारत जंग बंदी में अमेरिका का कोई किरदार नहीं। ट्रंप ने हमसे इजाजत नहीं ली, खुद ही मरकज़े तवज्जो बनना चाहा। पाकिस्तान ने कितने भारतीय तैयारे तबाह किए? ओपोजिशन के सवाल पर फॉरेन सेक्रेटरी ने जवाब देने से इनकार कर दिया। ओपोजिशन अरकान भी फट पड़े। सवाल पूछा कि अमेरिकी सदर ट्रंप के 7 बार सीज फायर के बयान पर मोदी सरकार खामोश क्यों रही? मोदी सरकार ने दुनिया को सीज फायर पर अमेरिकी मुदाखलत का तासुर क्यों देने दिया? मोदी सरकार सिर्फ मीडिया में जंग जीत रही है, असल तफसीलात छुपाई जा रही हैं। पाकिस्तान ने ऑपरेशन बुनियाद मरसूस के दौरान शाहीन मिसाइल इस्तेमाल करने के भारतीय दावों को मुस्तरद कर दिया। दफ्तर खारजा का भारतीय मीडिया की झूठी खबरों पर शदीद रद्द-ए-अमल। बयान में कहा गया, भारतीय अफवाज ने जाली वीडियो जारी करके प्रोपेगेंडा किया, बादजान वीडियो डिलीट कर दी। पाकिस्तान की जानिब से इस्तेमाल होने वाले हथियारों की तफसील 12 मई को ISPR प्रेस रिलीज में वाज़ेह तौर पर मौजूद है। फतह 1 और 2 मिसाइल, जदीद ड्रोन्स और तवील फासले की तोपें इस्तेमाल हुई। मकबूजा कश्मीर में निशाना बनने वाले मकामात की तफसीलात भी मंजर-ए-आम पर लाई जा चुकी हैं। भारतीय मीडिया ने बगैर तस्दीक झूठा बयानिया फैलाया जिससे इलाकाई सलामती को खतरा लाहिक हो सकता है। भारतीय मीडिया के झूठे प्रोपेगेंडे पर भारतीय नौजवान मोदी सरकार पर फट पड़ा। मोदी सरकार और भारतीय मीडिया की झूठी खबर पर कहा कि लोग सवाल कर रहे थे कि क्या भारत ने सच में कब्जा कर लिया है।
اینکر کی جانب سے جنگ بندی کے سوال پر بھارتی نوجوان کا کہنا تھا کہ یہ دفاع سے جڑی بات ہے اور اس پر دفاعی ماہرین رائے دیں تو بہتر ہوگا. اگر یہ جنگ بندی بھارت کی جانب سے خود کی جاتی تو بہتر تھا. ایسا لگتا ہے کہ بھارت تجارت کرنے کے لیے کسی ملک کے سامنے جھک رہا ہے. اگر بھارتی فوج پاکستان میں گھس چکی تھی, جیت رہی تو پھر جنگ بندی کیوں کی گئی؟ وزیراعلیٰ مریم نواز شریف سے برطانوی ہائی کمشنر جین میریٹ کی ملاقات. باہمی دلچسپی کے امور, دو طرفہ تعاون میں شراکت داری کو مزید فروغ دینے پر تبادلہ خیال کیا گیا. وزیراعلیٰ نے پاک بھارت کشیدگی میں برطانیہ کے مثبت مدبرانہ کردار کو سراہا. مریم نواز کی تعلیم, تجارت, گورننس میں باہمی اشتراک کار مزید بڑھانے کی پیشکش. کہا سیاسی مشترکہ ارتھ شارٹ پرائز جیسے عالمی ماحولیاتی منصوبے میں کردار قابل تحسین ہے. سیاسی مشیر زوئی ویر کی پنجاب میں ہمیشہ دوستوں کی طرح یاد رکھی جائیں گی. جین میریٹ کی بطور ہائی کمشنر خدمات کو حکومت پنجاب انتہائی قدر کی نگاہ سے دیکھتی ہے. محصولات میں اضافے کے لیے حکومتی کوششیں. 50 سے زائد اقسام کی الٹرا پروسیسڈ فوڈز پر 5% فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی لگائے جانے کا امکان ہے. فریز شدہ غذائی چپس اور کاربونیٹڈ ڈرنکس اور انسٹنٹ نوڈلز پر ڈیوٹی لگائی جائے گی. آئس کریم, بسکٹ, فریز شدہ گوشت, جبکہ دیگر الٹرا پروسیسڈ اشیاء شامل تیار شدہ کھانے اور دیگر کئی اقسام کی اشیاء بھی 5% FED کی زد میں آ سکتی ہیں. ذرائع کے مطابق تجویز منظور ہونے کی صورت میں بالواسطہ ٹیکسوں کے شعبے میں سب سے زیادہ بڑا ریونیو بڑھانے کا اقدام ہوگا. بانی پی ٹی آئی کی 6 اور بشرا بی بی کی ضمانتوں کی ایک درخواست پر سماعت. ایڈیشنل سیشن جج کی عدالت میں بانی پی ٹی آئی کی جانب سے آج بھی ضمانت کی درخواستوں پر دلائل نہ ہو سکے. عدالت نے ملزمان کی عبوری ضمانتوں میں 17 جون تک توسیع کر دی. بشرا بی بی کی ضمانت قبل از گرفتاری کی درخواست پر فیصلہ محفوظ. بانی پی ٹی آئی کی ضمانت کی درخواستوں پر دلائل مکمل ہونے پر عدالت کی جانب سے فیصلہ سنایا جائے گا. احسن اقبال کا مراد سعید کے خلاف ہرجانہ کیس کا فیصلہ جج کی تبدیلی کے باعث نہ سنایا جا سکا. عدالت کی جانب سے کل فیصلہ سنائے جانے کا امکان. ایڈیشنل اینڈ سیشن جج محمد شبیر بھٹی کی جانب سے فیصلہ محفوظ کیا گیا تھا. ڈیل ہو رہی ہے نہ ڈھیل, ابھی بانی پی ٹی آئی کی رہائی نہیں دیکھ رہا. کیسز کا قانون فیصلہ کرے گا. بانی پی ٹی آئی سے اڈیالہ جیل میں ملاقات اور بریفنگ کی خبر پر سینیٹر فیصل وابدہ کی ABN نیوز سے خصوصی گفتگو. کہا یہ کیسی بات ہے, کس چیز کی بریفنگ دیں گے؟ ہم نے کسی کی حب الوطنی پر شک نہیں کیا. بانی پی ٹی آئی کی حب الوطنی پر بھی کوئی سوال نہیں کرتے. یہ کس قسم کی خبر ہے کہ کوئی آ کے بریفنگ دے؟ پھر تو ٹرمپ بھی آ کے جیل میں ملے گا, روس کے صدر کو بھی بلا لیں گے. تحریک عدم اعتماد لانے کا جواز موجود ہے. پی ٹی آئی رہنما سلمان اکرم راجہ کی پروگرام سوال سے آگے میں گفتگو. کہا اسپیکر قومی اسمبلی کو اندازہ نہیں کہ وہ اس وقت کس مذاق کا حصہ بنے ہوئے ہیں. پورا نظام زمیں بوس ہو چکا ہے. بانی پی ٹی آئی سے کسی کی ملاقات کی اطلاعات نہیں. ہم ہر ہفتے لسٹ دیتے ہیں لیکن اپنی مرضی کے لوگوں کی ملاقات کرائی جاتی ہے. پارٹی میں کوئی اختلافات نہیں. بانی پی ٹی آئی کی لیڈرشپ میں سب متحد ہیں. جو دوست تحریک عدم اعتماد کا شوق رکھتے ہیں وہ پورا کرنا چاہتے ہیں تو کر لیں. تحریک انصاف کے بہت سے اراکین تحریک لانے والوں کے ساتھ نہیں ہوں گے. اسپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق کہتے ہیں بطور اسپیکر سب کا خیال رکھتا ہوں. تحریک آ بھی گئی تو ان کے اپنے لوگ ساتھ نہیں دیں گے. قصور کے علاقے سرائے مغل میں ٹریکٹر کے ہل لگنے سے 2 نوجوان جاں بحق ہو گئے, ایک زخمی ہو گیا. لاپرواہ ڈرائیور اور نجی آواز میں گانا لگائے ٹریکٹر چلا رہا تھا. تیز رفتاری کے باعث سڑک کنارے کھڑے نوجوان نظر نہ آئے اور حادثہ پیش آ گیا. مقدمہ درج, ملزم گرفتار نہ ہو سکا. پاکستان میں عید الاضحیٰ 7 جون کو ہونے کا امکان. سعودی عرب میں حج 5 جون اور عید 6 جون کو ہونے کی پیش گوئی. ماہرین فلکیات کے مطابق پاکستان میں عید الاضحیٰ کا چاند 28 مئی کو نظر آئے گا. 27 مئی کو پاکستان میں چاند نظر آنے کے امکانات نہیں.